बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फरहान एजाज सिटी प्रेस क्लब से अपना हफ्ता वाराना प्रोग्राम लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज का जो मेरा प्रोग्राम है वो डंपर माफिया और जो हैवी गाड़ियाँ हैं उनके ऊपर है। मैं ये बात करना चाहूँगा कि जी ज़फ़रवाल के लोगों का है डंपर्स माफिया और या इन बड़ी गाड़ियों के जो मालिक हैं उनके लिए मैदान जंग नहीं है। इसके साथ साथ ये मैं बात करूँगा कि हर चीज़ जो है वो ज़फ़रवाल पुलिस के ऊपर नाफज करने की ज़रूरत नहीं है। कहाँ हैं वो अदारे जो हादसा होने से पहले के लिए बने हुए हैं? क्या उन अदारों की कारकर्दगी हमें नज़र आ रही है? क्या उन अदारों का वजूद तो है, वो प्रैक्टिकली फील्ड में हैं? तो आज बात करते हैं ज़फ़रवाल में जो डंपर रेत और बजरी लेकर चलते हैं उनके ऊपर। सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि हमारे यहाँ ज़्यादातर जो गाड़ियाँ हैं वो महंगी होने की वजह से एक माफिया वो माफिया है जो मुख्तलिफ़ गाड़ियों के जो पार्ट्स हैं उनको इकट्ठा करता है, उनके फ्रेम्स को लेता है। कट एंड वेल्ड जो गाड़ियाँ हैं वो मुल्क में आती हैं और कट एंड वेल्ड और मुख्तलिफ़ गाड़ियों के पार्ट्स लेकर जो गाड़ियाँ बनाई जाती हैं वो इसलिए सस्ती होती हैं कि उनमें किसी तकनीकी जो चीज़ें हैं उनका ख्याल नहीं किया जाता। बड़ी गाड़ियाँ, किसी ब्रांड की गाड़ियाँ महंगी इसलिए भी होती हैं कि उनमें सेफ्टी मेजरमेंट का जो है वो ख्याल रखा जाता है और ज़्यादा पैसे खर्चने की बजाय हम लोग सस्ता काम करने के लिए मुख्तलिफ़ फ्रेम्स के ऊपर जो है वो ये गाड़ियाँ बनाते हैं और जिसका नतीजा ये निकलता है कि ये फिटनेस के बगैर चलने वाली गाड़ियाँ और महारत ना होने की वजह से ये जो गाड़ियाँ वो हादसात की वजह बनती हैं। इस प्रोग्राम को करते वक्त आपने भी इन डंपर्स और इन 10 व्हीलर जो गाड़ियाँ उनका खाका अपने जहन में रखना है कि इनकी जो साख्त है वो किस तरह की है। तो शुरू करते हैं पाकिस्तान में मौजूद जो अदारे हैं, जो इन गाड़ियों के मुतल्लिका अदारे हैं उनसे। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे एक्साइज डिपार्टमेंट की जो नंबर जारी करता है इन गाड़ियों का। क्या एक्साइज वाले ये चेक करते हैं कि ये जो गाड़ियाँ आ रही हैं इनका जो नंबर है वो ठीक है, इनकी जो प्लेटें हैं वो ठीक हैं? मेरी इतला के मुताबिक अगर मेरे आम जैसे बंदे के पास इतलात हैं तो इन अदारों की अपनी एजेंसियाँ, इन अदारों के अपने कवानीन, इन अदारों के पास एक जो मरबूत निज़ाम है नेटवर्किंग का वो मौजूद है, इनके पास इतलाहें मौजूद होती हैं। अगर मैं ये कह रहा हूँ कि ज़फ़रवाल में एक चलने वाली गाड़ी का सेम नंबर एक या एक से ज़्यादा मुल्क के मुख्तलिफ़ कोनों में चल रहा है तो इन लोगों को ये इन्फॉर्मेशन क्यों नहीं है? एक ही नंबर से मुल्क में मुख्तलिफ़ हिस्सों में गाड़ियाँ चल रही हैं। एक नंबर होने का मतलब ये है कि एक गाड़ी तो जेन्युइन होगी, जो बाकी 2 या 3-4 गाड़ियाँ वो यकीनन जो है वो जेन्युइन नहीं हैं, वो कट एंड वेल्ड वाली हैं। तो कहाँ पे है ये इनका निज़ाम? आगे हम लोग बात करते हैं कस्टम वालों की जो इन गाड़ियों को क्लियर करके पाकिस्तान में बेचते हैं। तो क्या ये गाड़ियाँ कस्टम की लेबॉर्ट्रियों में चेक की जाती हैं या रिश्वत लेकर इन गाड़ियों को पास कर दिया जाता है कि ये गाड़ियाँ फ़िट हैं, ये मुल्क की सड़कों पर चल सकती हैं? तीसरे नंबर के ऊपर हम लोग बात करेंगे ट्रैफिक पुलिस की कि जब ये गाड़ियाँ एक्साइज और कस्टम से निकल कर रोड के ऊपर रवा दवा होती है तो आपका महकमे के दिए गए कवानीन और लॉ के मुताबिक वर्किंग कर रहा है? क्या आप लोग ये देखते हैं कि इन गाड़ियों की रोड के ऊपर चलने की जो सलाहियत है वो है? क्या इन गाड़ियों को चलाने वाले जो ड्राइवर्स हैं उनके पास महारत है? इनको लाइसेंस, इनकी तरबियत, उनकी महारत की वजह मिला है या किसी बासर फ़र्द की तरफ से भेजी गई चमक की वजह से इनको लाइसेंस जारी कर दिए गए हैं या इनके पास लाइसेंस है भी नहीं? आगे अगर बात करें तो मैं ये कहूँगा कि जी RTA डिपार्टमेंट जो बड़ा अहम डिपार्टमेंट है जिसका काम है कि ये रोड के ऊपर चलने वाली जो कमर्शियल गाड़ियाँ, इन गाड़ियों की फिटनेस को देखें कि ये गाड़ियों के टायर ठीक हैं, इन गाड़ियों के ऊपर जो बॉडीज़ रखी हुई हैं वो ठीक हैं? क्या ये जो गाड़ियाँ हैं ये रोड पर चलने के काबिल हैं? क्या ये धुआं छोड़ने वाली गाड़ियाँ तो नहीं? क्या ये गाड़ियाँ किसी के लिए नुकसान पहुँचाने वाली तो नहीं? इसकी फिटनेस चेक होती है। और आप मुझे ये इस प्रोग्राम के कमेंट में ये ज़रूर राय का इजहार करेंगे कि आपने कभी RTA डिपार्टमेंट को ज़फ़रवाल में अपनी लैब के समेत देखा भी नहीं होगा। क्यों देखेंगे आप? मैं आपको ये बताता चलूँ कि ज़िला नारोवाल में इस वक्त RTA सेक्रेटरी का कोई पोस्ट मौजूद नहीं है। पोस्ट मौजूद है, कोई ऑफिसर मौजूद नहीं है।
میرے ذرائع کے مطابق اس وقت RTA سیکٹری جو ہیں ہمارے سیالکوٹ کے، وہ ضلع نارووال میں بھی ایڈیشنل جو ہے چارج ہیں وہ لے کر بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہ RTA سیکٹری صاحب سیالکوٹ سے ضلع نارووال کی تینوں تحصیلوں کو مینج کر رہے ہیں۔ میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ ان گاڑیوں کی فٹنس چیک کرنے کی ضرورت ہے۔ میں اس پروگرام کے توسط سے آپ کو یہ بات کروں گا کہ محکمہ جو یہ گاڑیوں کے متعلق ہیں، ان کے بعد جو ہماری مقامی حکومتیں ہیں ان کے پاس بھی یہ چیزیں موجود ہیں کہ وہ چیک کریں کہ ان گاڑیوں کے اوپر سیفٹی میجرمنٹس پورے ہیں، ترپال موجود ہے، اور یہ جو گاڑیاں ہیں وہ راستے میں ریت تو بکھیر نہیں رہی، ان کی ڈسٹ کی وجہ سے لوگ پریشان تو نہیں ہیں۔ پریشانی تو بہت پیچھے رہ گئی، اب بات تو ہو رہی ہے خون کی اور لاشوں کی۔ تو میں بات یہ ضرور کروں گا کہ ہمارے محکموں کے مابین جو ہے وہ عدم تعاون ہے، ایک دوسرے کے ساتھ کسی قسم کی کوئی ٹیم ورکنگ نہیں ہے، جس کی وجہ سے یہ مافیا جو ہے وہ دندناتے پھرتے ہیں، اور ان کو ظفروال نہیں، ان کو میدان جنگ لگتا ہے کہ جہاں پہ یہ کسی بھی لاش کو رونڈ ڈالیں، کسی کی بھی گاڑیوں کو جو ہے وہ اپنے ٹائروں کے نیچے لا کر ختم کر دیں، ان کے لیے میدان جنگ ہے، اور میدان جنگ کے کوئی اصول نہیں ہوتے۔ لیکن ہم لوگ ایک ذی عقل لوگ ہیں، ہمارا ظفروال جو ہے وہ ان چیزوں کے اوپر ہمیشہ جو ہے وہ غور و فکر کرتا ہے۔ تو آج کے پروگرام کے توسط سے ہم لوگ یہ ضرور بات کرنا چاہیں گے کہ اداروں کو ہوش میں آنا چاہیے، تمام اداروں کو اپنی اپنی ذمہ داری دیکھنی چاہیے۔ یہ نہیں ہے کہ ایک چھوٹا سا بل پاس کر دو اور ظفروال پولیس کو کہو کہ ان گاڑیوں کو روک دو، اور یہ گاڑیاں جو ہیں وہ رات 10 بجے سے لے کے صبح 6 بجے تک ٹریول کریں، دن کے ٹائم نظر نہ آئیں۔ ان کے علیحدہ مسائل ہیں، اور یہ پھر جو قوانین ہیں وہ چند دنوں کے لیے، چند ہفتوں کے لیے، یہ قوانین اتنی دیر تک زندہ ہیں جب تک یہ ہمارے ذہنوں میں ہیں، اور جیسے ہی ہمارے ذہنوں سے یہ محو ہونے کی ضرورت ہے یا ہمیں ایک نئی خبر مل جاتی ہے تو یہ دندناتے پھرتے ہیں۔ ہم لوگ یہ اس پروگرام کے توسط سے ہم لوگ ظفروال کی وکلا کمیونٹی، ظفروال کے پڑھے لکھے لوگ، ظفروال کی صحافی برادری اور جتنے بھی ذی شعور لوگ ہیں ان سے یہ بات کریں گے کہ ہمیں لاشیں دینے سے پہلے کے انتظامات کے اوپر غور کرنے کی ضرورت ہے۔ آج ٹیکنالوجی انفارمیشن بڑی جدید ہو چکی ہے، کوئی بھی معلومات جو ہیں وہ بڑی آسانی سے حاصل کی جا سکتی ہیں۔ ہمارے وکلا بھائی جو ہیں ان کے پاس قوانین موجود ہیں، ان قوانین کو نافذ کرنے کے لیے ان کو خط و کتابت کا یا دیگر ذرائع کا استعمال کرنا چاہیے۔ جو ادارے سرکار سے تنخواہیں لے رہے ہیں، ہمارے ٹیکسوں سے کروڑوں اربوں روپے ان محکموں کو دیے جا رہے ہیں، لیکن ان محکموں میں موجود جو آفیسرز ہیں وہ کسی بھی ٹیم ورکنگ میں آنے میں یا دائرہ کار میں آنے میں اپنی توہین سمجھتے ہیں۔ گراؤنڈ کے اوپر کام کرنے والے جو ادارے ہیں وہ بھی آفیسز میں بیٹھ کر ورکنگ کر رہے ہیں، ان اداروں کو جگانے کی ضرورت ہے۔ تو میں تمام جو آج کے پروگرام کے توسط سے میرے ساتھ جڑے ہوئے لوگ ہیں، پڑھے لکھے لوگ ہیں، قانون جاننے والے لوگ ہیں، انتظامی اداروں میں موجود ہیں، درد دل رکھنے والے لوگ ہیں، ان لوگوں کو ایک ضرور یہ بات کہوں گا کہ ہمارے اوپر فرض ہے کہ ہم اپنے علاقے کو ایک پرامن علاقہ رہنے دیں۔ ان کو باثر، ان کو ڈمپر مافیا، ان کو ان لوگوں کے لیے میدان جنگ نہ بننے دیں کہ جہاں پہ بغیر قوانین اور بغیر کسی اصول کے کسی کی ملکیت کو رونڈ ڈالا جاتا ہے، کسی کا لہو بہا دیا جاتا ہے، اور ذہن میں یہ بات ہوتی ہے کہ ہم لوگ اپنے وسائل اور اپنی طاقت کے ذریعے جو ہے ان شکنجوں سے باہر آ جائیں گے۔ ہمیں ہمارا کوئی شخص جو ہے وہ قانون کے دائرے کار میں نہیں لے کے آ سکتا۔ تو ہم لوگ بار بار بات کریں گے، ان پروگرام کو مزید جو ہے وہ آگے لے کے چلیں گے کہ تمام جو محکمے ہیں وہ قانون کے دائرے میں آئیں، اپنے اپنے فرائض کو پہچانیں اور ظفروال کے لیے بہتریاں پیدا کرنے کی کوشش کریں۔ تو بہت شکریہ جی آج کا پروگرام دیکھنے کے لیے۔ نیکسٹ پروگرامز میں بھی جو ہے وہ ان اداروں، ان ڈمپرز اور ریت کے اوپر بات ہوگی کہ کیسے ظفروال کی حق تلفی کی جا رہی ہے۔ تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔